बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर देखते हैं। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर काबीना के हवाले से बड़ा फ़ैसला हो चुका है और बहुत अहम शख्सियात, बड़ी शख्सियात किस तरह से उन्हें मुँह की खानी पड़ी और जिस तरह से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने आज़ाद कश्मीर वज़ीर-ए-आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी को चुनकर तमाम आज़ाद कश्मीर को सरप्राइज़ कर दिया, इसी तरह से काबीना के मामले पर भी एक बड़ा सरप्राइज़ है। ये सरप्राइज़ क्या है? इमरान खान साहब अब क्या डिसीजन लेंगे? आज़ाद कश्मीर काबीना के हवाले से क्या मामलात चल रहे हैं? इस हवाले से बड़ी अहम तफ़सीलात हैं जो कि आज के इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर काबीना जो कि मामला काफ़ी टाइम से लटका हुआ था, ऑलमोस्ट एक माह हो चुका है, लेकिन बाकायदा तौर पर आज़ाद कश्मीर काबीना की अभी तक अनाउंसमेंट नहीं की जा सकी। और इसके डिले की जो वजूहात थी, जो कि मैं अक्सर अपने व्लॉग्स में बताता रहता हूँ कि किसी भी किस्म की मुखालफत से बचने के लिए, ताकि तमाम जो ये हुकूमत बनाने के मराहिल हैं ये आराम से तय हो जाएं, किसी तरह से कोई मसाइल क्रिएट ना हो और उसके बाद काबीना का ऐलान कर दिया जो है वो जाएगा। तो अब मामलात नाज़रीन तमाम हल हो चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर का भी इंतखाब हो चुका है, कौंसल इंतखाब भी हो चुका है, ज़िमनी तो खैर आगे होंगे, लेकिन दीगर जो मामलात थे वो भी हो चुके हैं। सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद साहब जो हैं वो 25 तारीख़ को हल्फ़ लेंगे। 2 बजे का उनका वक्त है। इसके अलावा नाज़रीन, हल्फ़ लेने के बाद ही अभी तक जो इत्तलात आ रही हैं बाकायदा तौर पर अनाउंसमेंट कर दी जाएगी। लेकिन इस तमाम तर मामले में सरप्राइज़ क्या है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सरप्राइज़ ये है कि नाज़रीन, अभी तक जो नाम गर्दिश कर रहे थे काबीना के हवाले से, वो कुछ नाम मैं आपके सामने रखता हूँ। अक्सर मैं एक मरतबा पहले भी कुछ नाम मैंने आपके साथ शेयर किए थे, अभी मज़ीद नाम मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। लेकिन इनमें बहुत सारे जो बड़े नाम हैं उनके हवाले से सरप्राइज़ दिया गया है। और ये तमाम तर मामलात नाज़रीन, एक तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुलाकात भी की गई और दूसरा पार्लिमानी पार्टी का आज़ाद कश्मीर में जो वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर की ज़ेर सदारत इजलास हुआ, वहाँ से ये कहानी निकल कर सामने आई है। तो मामला नाज़रीन कुछ इस तरह से हुआ कि सबसे पहले तो सरदार तनवीर इलियास और उनका जो ग्रुप है, जिनमें अली शान सोनी और स्पीकर आज़ाद कश्मीर अनवारुल हक साहब और कुछ लोग वहाँ पर मौजूद थे, इनकी इमरान खान साहब से मुलाकात हुई। इतलात कुछ इस तरह से आ रही हैं और उस इतलात में इन्होंने अपनी रिज़र्वेशंस का इजहार किया। और जो एक इतलात इस तरह से आ रही थी कि बैरिस्टर सुल्तान महमूद के ग्रुप की तरफ वज़ारतें अहम जाने के इम्कानात हैं, उस हवाले से उन्होंने अपने तवज़ात का इजहार किया। और ये इस बात का सबूत भी है कि वाकई उसी साइड पे जो ज़्यादा अहम वज़ारतें हैं वो दी जाएंगी। और वहाँ पर इमरान खान साहब से एक रिक्वेस्ट भी आई थिंक की होगी कि अपने फ़ैसले के ऊपर वो रिव्यू करें। बहरहाल उस मुलाकात के बाद जो पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ है, वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी की ज़ेर सदारत, उस इजलास में ये लोग मौजूद नहीं थे। यानी कि सरदार तनवीर इलियास और स्पीकर और अली शान सोनी साहब और जो दीगर इनके ग्रुप में मौजूद हैं ये नहीं थे। और उस इजलास में नाज़रीन काबीना के इंतखाब के हवाले से बहुत अहम चीज़ें जो हैं वो हुई हैं। अब नाज़रीन, मामला कुछ इस तरह से है कि इनिशियल तौर पर जो नाम गर्दिश कर रहे थे उनमें सबसे पहले तो अज़हर सादिक साहब हो गए, सीनियर पार्लियामेंटेरियन हैं। इसके अलावा चौधरी अरशद साहब हो गए। इसके अलावा अली शान सोनी बज़ाते ख़ुद वो भी वज़ारत के लिए थे। और अली शान सोनी के हवाले से मैं आपको बताऊं को इनको भी बड़ी अहम वज़ारत जो है वो दी जानी थी। और इनके पास जो वज़ारत का है, मेरे ख़्याल से माल की जो वज़ारत थी वो इनके हवाले से था, इनको दी जाएगी। लेकिन अब ये वज़ारत भी शायद किसी और तरफ जो है वो जाती हुई दिखाई दे रही है। इसके अलावा चौधरी इखलाक हो गए, ज़फ़र मलिक साहब हो गए, अब्दुल माजिद ख़ान साहब हो गए, सरदार मीर अकबर हो गए, फ़हीम रुबानी हो गए, इसके अलावा दीवान अली ख़ान, इसके अलावा ख्वाजा फ़ारूक हो गए, इसके अलावा अंसर अब्दाली हो गए, ज़फ़र मलिक साहब हो गए। तो ये नाम कुछ गर्दिश कर रहे थे। लेकिन अब इस तरह से कुछ इत्तलात आ रही हैं कि बहुत सारे लोगों को मुआवने ख़ुसूसी बनाया जाएगा। यानी कि बहुत सारे जो सीनियर मेंबरान हैं, यानी कि इनमें सीनियर में ख्वाजा फ़ारूक भी शामिल हैं,
اظہر صادق بھی شامل ہیں، علی شان سونی بھی شامل ہیں، سردار تنویر الیاس گروپ کے کچھ دیگر بھی شامل ہیں، لیکن اس میں بیرسٹر سلطان محمود گروپ کا جن کو سمجھا جا رہا ہے ان میں بہت سارے نام وہ بھی موجود ہیں۔ تو یہ ناظرین ایک کولیکٹیو تھا کہ دونوں سائیڈ سے گروپ بندی تو بعد میں سردار تنویر الیاس اور بیرسٹر سلطان محمود کی سامنے آئی، لیکن یہ ایک کولیکٹیو ڈیسیجن تھا، اور ابھی اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ بہت سارے لوگوں کو معاون خصوصی بنایا جائے گا اور بہت سارے لوگوں کو وزارتیں دی جائیں گی، اور جو لوگ اگر انہیں وزارت نہیں دی گئی تو اوبیسلی معاملات کو کور اپ کرنے کے لیے انہیں معاون خصوصی جو ہے وہ بنایا جائے گا۔ اب جو معاون خصوصی کا عہدہ ہے اوبیسلی یہ وزارت سے ذرا کم تر عہدہ ہے، تو جو سینئر ممبران ہیں ان میں بھی تھوڑی سی تفتیش ہے کہ اگر انہیں یہ عہدہ دے دیا گیا تو اوبیسلی وہ اس چیز کو اس طرح سے ایکسیپٹ نہیں کر پائیں گے، لیکن بہت سارے جو پارلیمنٹیرین نئے ہیں ان کی جانب سے یہ سوچ سامنے آئی ہے کہ اوبیسلی جو سینئر ممبران ہیں وہ کئی مرتبہ وزیر بھی رہ چکے ہیں، وزارت انہیں مل چکی ہے، آزاد کشمیر پارلیمنٹ میں انہوں نے کافی ٹائم گزارا ہے، تو اب کچھ نئے چہرے نئے نام سامنے آنے چاہیے، اور اب عمران خان صاحب بھی اسی طرح سے کچھ سوچ رہے ہیں، کیونکہ جس شدید اختلافات سے اس وقت یہ کابینہ والا معاملہ گزر رہا ہے، اسی طرح سے وزیراعظم والا معاملہ بھی تھا، اور عمران خان صاحب نے سردار عبدالقیوم نیازی صاحب کو وزیراعظم بنا کر سب کو سرپرائز کر دیا، تو اس معاملے میں بھی ایسا ہی ہے کہ جو لوگ فون کال کرا رہے ہیں یا کوئی جو پیسے چلا رہے ہیں یا کوئی وہ جو ٹھیکیں اور پیسوں کی اس طرح سے کچھ چیزیں سامنے آئی تھیں یا جو بہت بڑی بڑی سفارشیں کرا رہے ہیں، ان کو ایک مرتبہ پھر سے منہ کی جو ہے وہ کھانی پڑیں گی، کیونکہ سردار تنویر الیاس کے حوالے سے بھی یہی مشہور تھا کہ کوئی 1 ارب کے قریب انہوں نے خرچہ الیکشنز میں کیا اور وہ چاہتے تھے وہ وزیراعظم بنے۔ یہ کنفرمیشن نہیں ہے، لیکن اس طرح سے اطلاعات جو ہیں وہ کچھ گردش کر رہی ہیں، لیکن بیرسٹر سردار تنویر الیاس کے ساتھ کیا ہوا، انہیں منہ کی کھانی پڑی، اور ایٹ دا اینڈ وزیراعظم تو دور کابینہ بلکہ سینئر وزیر کا بس انہیں عہدہ دے کر تو ان کو جو ہے وہ سائیڈ لائن کیا گیا، اور یہ ایک سبق بھی ہے دیگر کے لیے، اور بیرسٹر سلطان محمود کی جانب سے جس فیصلے کو میں اپریشیٹ بھی کرتا ہوں کہ جو صدر کا ان کی جانب سے عہدہ ایکسیپٹ کیا گیا، اوبیسلی بیرسٹر سلطان محمود کی ایک گرپ ہے آزاد کشمیر پولیٹکس میں۔ سردار تنویر الیاس ٹھیک ہے لیکن وہ پولیٹکس میں وہ ان کا کردار نہیں ہے جو بیرسٹر سلطان محمود کا ہے، خاص طور پر اوورسیز کشمیری جو ہیں وہ بیرسٹر سلطان محمود کو خاصی سپورٹ کرتے ہیں، اور ان کی واقعی ایک گرپ موجود ہے۔ اگر وہ کسی طرح سے پی ٹی آئی کے مخالف ہو جاتے تو تب آزاد کشمیر میں پی ٹی آئی کا چلنا مشکل رہتا، لیکن وہ ابھی تک ان کی جانب سے جو فیصلے سامنے آئے ہیں بڑے زبردست فیصلے ہیں، اور وہ پی ٹی آئی کے ساتھ عمران خان صاحب کے ساتھ جو ہے وہ ان کے فیصلوں کے اوپر وہ چل رہے ہیں، اور اب جس طرح سے ان کے اگر جو میرپور کی وہ نشست اب چھوڑ دیں گے، اوبیسلی حلف اٹھانے کے ساتھ ہی ان کی جو میرپور کی نشست ہے وہ چلی جائے گی، اور پھر اس کے بعد جو ان کے بیٹا وہاں پر آئے گا اور پھر ان کو بھی ان کے بیٹے کو بھی کابینہ میں شامل کیا جائے گا، تو اوبیسلی یہ ایک وہ اپنے بیٹے کے لیے بھی ایک راہ ہموار کر رہے ہیں کہ وہ پولیٹکس میں جو ہے وہ آئیں، اور جتنا عرصہ انہوں نے پولیٹکس میں لگایا ہے اس کا فائدہ ان کے بیٹے کو جو ہے وہ ہو جائے۔ بہرحال آزاد کشمیر جو کابینہ ہے اس معاملے پر بھی ایک بڑا سرپرائز ہونے جا رہا ہے، یہ جو بڑے پرانے برج تھے جو سفارشیں کروا رہے تھے یہ الٹنے جا رہے ہیں، اور نئے نام اس مرتبہ آپ کابینہ میں دیکھیں گے، اور اس کے علاوہ بہت سارے لوگوں کو معاون خصوصی کے عہدے بھی دیے جائیں گے، اور اس کی جو ایک میرے نظر میں جو ریزن سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے تاکہ معاملات کو جو ہے وہ کور اپ کیا جا سکے۔ بہرحال اس حوالے سے ناظرین آپ اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آزاد کشمیر پولیٹکس میں اس وقت کیا معاملات چل رہے ہیں، اور آپ کے مطابق کیا فیصلہ درست کیا جانا چاہیے یا کن لوگوں کو وزارتیں دی جانی چاہیے۔ کچھ لوگوں کے نام میں نے آپ کو بتائے بھی تھے کہ کل کا ویلاگ اگر آپ میرا دیکھیں آزاد کشمیر کے حوالے سے تو اس میں نے آپ کو بتائے بھی تھے، نام لے کر اور وزارتیں لے کر بتایا تھا کہ یہ لوگوں کے پاس یہ وزارتیں جو ہیں وہ جا رہی ہیں۔ بہرحال اس حوالے سے مزید جو بھی ڈیٹیل ہوتی ہیں باقاعدہ اناؤنسمنٹ جب ہو جائے گی آزاد کشمیر کابینہ کی، اس حوالے سے بھی ڈیٹیل جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھوں گا۔ آج کی ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔